सांसें फूली हुई हैं, हर तरफ चीखो पुकार और खून के धब्बे हैं। सोक वो अपनी छोटी बेटी सोएन का हाथ मजबूती से थामे ट्रेन के एक तंग कॉरिडोर में भाग रहा है। पीछे से सैकड़ों वहशी जिनकी आंखें सफ़ेद हो चुकी हैं और जिस्म की हड्डियां मुड़ी हुई हैं, शीशे के दरवाजे तोड़कर उनकी तरफ लपक रहे हैं। सोकवो के हाथ कांप रहे हैं। वो एक दरवाजे को बंद करने की कोशिश करता है, लेकिन एक वहशी का हाथ अंदर आ जाता है। सोएन की चीखें गूंज रही हैं, बिल्कुल सामने खड़ी है, लेकिन ये बाप और बेटी इसे आग के तूफान के दरमियान कैसे पहुँचे। चलते हैं शुरुआत की तरफ। क्या होता है जब आपकी ज़िंदगी की सबसे महफूज सवारी आपके लिए सबसे बड़ा डरावना ख्वाब बन जाए। सोकलो एक फंड मैनेजर है। इसकी दुनिया सिर्फ पैसों और शेयर्स के इर्द गिर्द घूमती है। इसके पास अपनी नन्ही बेटी सोएन के लिए ज़रा भी वक्त नहीं है। यहाँ तक कि सोएन की सालगिरह पर भी वो इसे वही तोहफ़ा दे देता है जो उसने पहले से ख़रीद रखा हुआ था। सोएन की सिर्फ एक ही ख्वाहिश है, बुसान जाकर अपनी माँ से मिलना। सोकवो नागवारी से मान जाता है। सुबह सवेरे दोनों सियोल के स्टेशन पर पहुँचते हैं और KTX तेज़ तरीन ट्रेन में सवार हो जाते हैं। लेकिन सियोल शहर की फ़ज़ाओं में कुछ अजीब सी खामोशी है। एम्बुलेंस की आवाज़ें, पुलिस की गाड़ियाँ और सड़कों पर उड़ता हुआ धुआं। कुछ तो गलत है। जैसे ही ट्रेन के दरवाजे बंद होने वाले होते हैं, एक ज़ख्मी और कांपती हुई लड़की चुपके से आखिरी डब्बे में दाखिल हो जाती है। उसकी टांग पर काटने का गहरा निशान है। ट्रेन अपनी मंजिल बुसान की तरफ रवाना हो जाती है, लेकिन किसी को नहीं मालूम कि ये सफ़र उनका आखिरी सफ़र बनने वाला है। ट्रेन अब तेज़ रफ्तारी से दौड़ रही है। वो ज़ख्मी लड़की ट्रेन के बाथरूम में गिर जाती है। उसका जिस्म अजीब तरीके से मुड़ने लगता है, आंखें बिल्कुल सफ़ेद हो जाती हैं। एक ट्रेन अटेंडेंट उसकी मदद के लिए झुकती है। यकायक वो लड़की चीता बनकर अटेंडेंट की गर्दन पर दांत गाड़ देती है। खून का फव्वारा निकलता है, अटेंडेंट तड़पती है और कुछ ही सेकंड में वो भी इसी की तरह तब्दील हो जाती है। वो वायरस कोई आम बीमारी नहीं, ये इंसान को सिर्फ चंद सेकंड में खूनख्वार मुजस्मा बना देता है। आहिस्ता आहिस्ता ये आग एक डब्बे से दूसरे डब्बे में फैलने लगती है। लोग बदहवासी में आगे के डब्बों की तरफ भागते हैं। सोकवो अपनी बेटी सोएन को उठाकर भागता है। उसकी भीड़ में टकराव एक सख्त और देसी मिजाज शख्स सॉन्ग हुआ और इसकी हामला बीवी सॉन्ग क्यू से होती है। सोकवो खुद गर्जी दिखाते हुए डब्बे का दरवाज़ा बंद करने की कोशिश करता है ताकि वो उसकी बेटी महफूज रहें, लेकिन सॉन्ग हुआ ज़बरदस्ती अंदर घुस जाता है। सोकवो का ये अमल दिखाता है कि वो अपनी जान बचाने के लिए किसी की भी कुर्बानी दे सकता है, लेकिन हालात अब इनके काबू से बाहर हो रहे हैं। ट्रेन को अगले स्टेशन पर रोका जाता है। मिलिट्री ने पूरे स्टेशन को घेर रखा है। ऐसा मुसाफिरों को बताया जाता है। एक लंबी सांस। मुसाफिरों को लगता है कि अब वो महफूज हैं। सोकवो अपने ताल्लुकात का इस्तेमाल करके एक फ़ौजी अफसर से बात करता है और अपने और अपनी बेटी को लेकर अलग रास्ते का इंतज़ाम करता है। बाकी लोगों को मुसीबत में छोड़कर इस खामोशी लम्हे में सोएन वहाँ से कहती है, बाबा आप सिर्फ अपने बारे में सोचते हैं, इसीलिए मामा आपको छोड़कर चली गईं। ये जुमला सोकवो के दिल पर तीर की तरह लगता है। एक बाप की आंखों में नदामत और दुख साफ नज़र आता है। उसे एहसास होता है कि वो जितना मर्जी अमीर हो जाए, वो अपनी बेटी की नज़र में एक अच्छा इंसान नहीं बन सकता। लेकिन ये सुकून सिर्फ चंद लम्हों का था। जैसे ही तमाम मुसाफिर स्टेशन पर उतरे, सामने का मंजर देखकर उनके पांव तले ज़मीन निकल जाती है। फ़ौजी अफसरान खुद इस वायरस का शिकार हो चुके हैं। सैकड़ों ज़ॉम्बी फ़ौजियों का लश्कर इन पर टूट पड़ता है। दक्कम पेड़ हो जाती है, शीशे टूटते हैं, चीखें गूंजती हैं। सब वापस ट्रेन की तरफ भागने लगते हैं। इसी अफरा तफरी में मुसाफिर अलग अलग डब्बों में तकसीम हो जाते हैं। सोएन और एक बूढ़ी औरत डब्बा नंबर 13 में फंस जाते हैं, जबकि सोकवो, सांगहुआ और एक हाई स्कूल का बेसबॉल खिलाड़ी डब्बा नंबर 9 में रह जाते हैं। उनके और उनके प्यारों के दरमियान 4 डब्बे हैं और हर डब्बा सैकड़ों खूनख्वार वहशियों से भरा हुआ है। और ये सब मिलकर एक फ़ैसला करते हैं, वो अपने प्यारों को बचाने के लिए इन 4 डब्बों के ज़ॉम्बी से लड़ेंगे। अंधेरे में सुरंगों का फ़ायदा उठाते हुए जहां ज़ॉम्बी देख नहीं सकते, वो एक एक डब्बा पार करते हैं। खूनरेज़ी मौरका होता है, हर कदम पर मौत खड़ी है। बाला आखिर वो डब्बा नंबर 13 तक पहुंच जाते हैं और सबको महफूज कर लेते हैं। लेकिन असल मुसीबत तो अब उनका इंतज़ार कर रही थी।
وہ تمام محفوظ مسافروں والے ڈبہ نمبر 15 کی طرف بڑھتے ہیں۔ کوشش کرتے ہوئے اور زومبیز سے لڑتے ہوئے یہ لوگ کسی طرح بھی اپنے کیبن تک پہنچ جاتے ہیں جہاں ان کی فیملی موجود ہوتی ہیں۔ ان کی فیملیاں کیبن میں اوپر والے پورشن جہاں پہ سامان رکھا جاتا ہے وہاں چھپی ہوئی ہوتی ہیں، کیونکہ زومبیز وہاں پہ دیکھ نہیں پاتے اور زومبیز نیچے سے گزر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن ڈبہ نمبر 15 میں موجود لوگ، جن کی قیادت ایک امیر اور خود غرض بزنس مین کر رہا ہے، خوف کے مارے اندر کے دروازے کو لاک کر دیتے ہیں۔ وہ باہر کھڑے ان بچنے والوں کو اندر نہیں آنے دیتے۔ ان کا ماننا ہے کہ شاید یہ لوگ انفیکٹڈ ہو چکے ہیں، پیچھے سے زومبیز کا طوفان آ رہا ہے، آگے اپنے ہی انسانوں نے دروازہ بند کر رکھا ہے۔ سونگ ہو اپنی بیوی اور باقی لوگوں کو بچانے کے لیے اکیلا زومبیز کے دروازے کو روکنے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے۔ وحشی اس کے جسم کو کاٹنے لگتے ہیں۔ آخری لمحے میں وہ سوک وو کی طرف دیکھتا ہے اور روتے ہوئے کہتا ہے، میری بیوی کا خیال رکھنا۔ سونگ ہوا خود کو قربان کر دیتا ہے۔ سوک وو کا دل ٹوٹ جاتا ہے۔ جس شخص کو اس نے شروعات میں مرنے کے لیے چھوڑ دیا تھا، آج اسی شخص نے اس کی اور اس کی بیٹی کی جان بچانے کے لیے اپنی قربانی دے دی۔ سوک وو کی سوچ اور شخصیت اب بدلنا شروع ہو جاتی ہے۔ سوک وو زبردستی دروازہ توڑ کر ڈبہ نمبر 15 میں داخل ہوتا ہے، لیکن خود غرضی کی وجہ سے باقی مسافر اس سے نفرت کرتے ہیں اور اسے الگ ڈبے میں بھیج دیتے ہیں۔ اسی بیچ وحشیوں کا لشکر آخری ڈبے پر حملہ کر دیتا ہے۔ تقریباً تمام مسافر مارے جاتے ہیں۔ ٹرین اب بوسان کے قریب پہنچ کر ایک تباہ شدہ ٹرین سے ٹکرا کر رک جاتی ہے۔ صرف سوک وو اور اس کی بیٹی سوین اور ایک عورت زندہ بچتے ہیں۔ وہ ایک نئے لوکوموٹو انجن کی طرف بھاگتے ہیں، لیکن وہاں پہلے سے موجود جو اب آدھا زومبی بن چکا ہے، وہ اپنی بچی کے ساتھ بھاگتا ہوا جا رہا ہے اور ہزاروں زومبیز اس کے پیچھے ہیں۔ وہ ٹرین کے ڈبے کے اوپر چڑھ جاتا ہے اور پھر اچانک سے جیسے ہی وہ ٹرین کے ڈبے کے اندر انجن روم میں جاتا ہے تو انجن روم میں دیکھ کر دنگ رہ جاتا ہے کہ وہاں بھی ایک زومبی بیٹھا ہوا ہے۔ ایک انسان سوک وو اور بونسک کے درمیان زندگی اور موت کی جنگ شروع ہو جاتی ہے۔ بونسک سوک وو کو کاٹ لیتا ہے۔ سوک وو جانتا ہے کہ اس کے پاس صرف چند سیکنڈ ہیں، وہ خونخوار بننے والا ہے۔ وہ اپنی روتی ہوئی بیٹی سوین کو آخری بار سینے سے لگاتا ہے۔ وہ روتے ہوئے اپنی بیٹی سے معافی مانگتا ہے کہ میں دنیا میں تمہیں ماں کی محبت نہیں دے سکا، لیکن تم اب سیدھی اپنی ماں کے پاس جانا اور اس کے ساتھ زندگی گزار کر خوش رہنا۔ میرے پاس وقت کم ہے، میں تمہیں چھوڑ کر جا رہا ہوں، لیکن تم اپنی ماں کے ساتھ خوشیوں والی زندگی بسر کرنا اور مجھے مت بھولنا۔ اس کے آنسو سوین کے چہرے پر گرتے ہیں۔ وہ سونگ کیو کو ہدایت دیتا ہے اور لوکو موٹو کے آخری حصے کی طرف جاتا ہے۔ جیسے جیسے وائرس اس کے ذہن پر قابو پا رہا ہوتا ہے، اسے اپنی بیٹی کی پیدائش کا وہ پہلا لمحہ یاد آتا ہے جب اس نے سوین کے چھوٹے سے ہاتھ پکڑے تھے۔ ایک مسکراہٹ اور اس کے چہرے پر آتی ہے اور وہ ٹرین سے نیچے کود جاتا ہے۔ انجن بوسان کی سرحد کے پاس ایک اندھیری سرنگ میں جا کر رک جاتی ہے۔ یہ دونوں ٹرین سے اترتے ہیں اور سرنگ کی جانب چلنا شروع کر دیتے ہیں۔ انہیں نہیں پتہ آنے والے وقت میں کیا ہونے والا ہے۔ آس پاس بہت ساری لاشیں پڑی ہوتی ہیں۔ ایسا محسوس ہو رہا ہوتا ہے کہ یہاں ایک گھمسان کی جنگ ہوئی ہے۔ زومبیز اور فوجیوں کی لاشیں۔ فوجی بھی زومبیز بن کے مر چکے ہوتے ہیں۔ یہ لوگ خوف کے مارے ڈرتے ڈرتے آگے بڑھ رہے ہوتے ہیں۔ سوکیو اور سوین آہستہ سرنگ سے باہر نکلتے ہیں۔ سرنگ کے دوسرے کنارے پر فوجیوں کے پاس پوزیشنز ہیں اور انہیں حکم ملتا ہے کہ جو بھی باہر آئے اسے گولی مار دی جائے، کیونکہ وائرس کا پتہ نہیں کہ وہ کس کے اندر ہے۔ ایک فوجی کی انگلی ٹریگر پر ہے، وہ گولی چلانے ہی والا ہوتا ہے۔ تپتی ہوئی خاموشی میں سرنگ کے اندر سے سوین کی روتی ہوئی لیکن مدھم سی آواز گونجتی ہے۔ وہی گانا گا رہی ہوتی ہے جو اس نے اپنے باپ کے لیے تیار کیا تھا۔ فوجیوں کو احساس ہوتا ہے کہ وہ زندہ انسان ہے۔ وہ فوراً ہتھیار نیچے کرتے ہیں اور اس کی مدد کے لیے آگے بڑھتے ہیں۔ کہانی یہاں ختم ہوتی ہے۔ سوین کی جان بچ جاتی ہے، لیکن اس کی قیمت اس کے باپ کی عظیم قربانی تھی۔ یہ کہانی صرف زومبیز کی نہیں تھی، بلکہ ایک باپ کے پیار اور انسانی خود غرضی کی داستان تھی۔ اگر اس کہانی نے آپ کے دل کو چھوا ہے اور آپ کو ہماری پیشکش پسند آئی ہے تو چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل نہ بھولیں۔ اگلی کہانی اس سے بھی زیادہ سسپنس اور جذبات سے بھری ہوگی۔ اپنا خیال رکھیے۔ اللہ حافظ۔